रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कारी साहब, इस मादी दौर में आजकल हम ये काम करते हैं, रिश्तेदारों को छोड़ देते हैं और जो गैर होते हैं उनको हम प्रोटोकॉल ज़्यादा देते हैं। इसके बारे में ज़रा हम अपनों के हकूक़ के बारे में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिल अंबिया वल मुरसलीन। मैं आपको हदीस पाक सुनाता हूँ रसूल बरकत के लिए। सरकार मदीना राहत क़ल्ब मसीना फैज़ गंजीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मुमिनु लिल मुमिनी कल बुनियान यशुद्दु बादुहु बादा। कि मेरे महबूब ने फरमाया कि मोमिन मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए एक दीवार की तरह है। हुजूर क्या फरमाते हैं? दीवार। बुनियान अरबी में कहते हैं इमारत को, तामीर की हुई चीज को। एक इमारत की तरह है कि जब उसमें से एक ईंट उखाड़ी जाए तो फिर उसके गिरने में खतरा होता है, या एक ईंट को जब दूसरी ईंट पर रखा जाता है, फिर दूसरी को तीसरी पर, तीसरी को चौथी पर, ऐसे रखा जाता है तो एक दूसरे से मजबूत होती है। इसी तरह मुसलमान, एक हदीस पाक में है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए एक जिस्म की तरह है। एक जिस्म, जब जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो सारा हिस्सा जो है वो डगमगा जाता है। इन हदीस पाक के बाद जो बात काबिल गौर है हमारे लिए, जो बात समझने के काबिल है, जो बात तवज्जो के काबिल है, आज हमारे कितने रिश्तेदार हैं जो हमारी तवज्जो चाहते हैं। आज कितने रिश्तेदार हैं कि जिनसे हमने ताल्लुकात को ख़राब करके रखा हुआ है। आज कितने ऐसे रिश्तेदार हैं कि जिनसे हमने ताल्लुकात को कभी बनाया ही नहीं है। और अगर बात देखें कि बोला, मैं सब खारिया में ना एक रमज़ान शरीफ कुरान पाक सुनाने गया एक इलाके में, देहाती सा इलाका था बिल्कुल। उसने शीशे के महल बनाया हुआ था। बाबा जी ने शीशे का महल बनाया हुआ था और आबादी से थोड़ा हटके था, नुमाया था। उस दौर में उसके ऊपर उन्होंने करोड़ों पे लगाया था। शीशा था, चारों तरफ से शीशा था, कोठी को सारा मोटे वाला। उसके बारे में उन्होंने कहा था कि ये वो बंदा है कि इसका भाई जो है ना वो कई बीमारियों में मुब्तला है, जिनके घर फाकों की इंतहा है। ये बंदा उनको 1 रुपये भी दे के राजी नहीं है। आज हमारे यहाँ भी आप देख रहे हैं कि मेरे सामने अंगुलियों पे गिन के मुझे ज़हन में पता है कि जो लोग अपने दोस्तों की शादियों पर लाखों रुपया वेलों की सूरत में उड़ा देते हैं, और जब ज़कात देने की बारी है कहते हैं कादराबाद में सबसे ज़्यादा गरीबी हम हैं। ये भी मैं आपको वो बात कह रहा हूँ जो मुझे कही गई। जब उनको ये कहा गया कि मस्जिद के अंदर साबुन नहीं है, ज़रूर मैं इमाम था तो मेरी 4000 तनख्वाह थी। उस 4000 रुपये में मैं मस्जिद का जो तिजाब था वो भी लेता था और मस्जिद का साबुन भी मैं लेता था। और कभी अगर मेरी जेब में पैसे नहीं हैं तो मैं उनको कहा, मैंने कहा हुजूर आज साबुन नहीं है, ये तिजाब नहीं है, टूटियाँ साफ़ करनी है तो आप वो तिजाब तुम कारी साहब तो पता नहीं इस पूरे मोहल्ले का सब तो ज़्यादा गरीब मैं बनता। अच्छा खुदा की कसम, मैं आपको ना सही कह रहा हूँ, मेरे दिल में तरस पैदा हो गया। एक दो दफ़ा मैंने सोचा, मैंने कहा घर वालों को भेजूँ यार, पता नहीं इनको कोई ज़रूरत ना हो, चलो मैं दे दूँ, यकीन करें। अच्छा कुछ अरसे के बाद सुनने में ये आया कि कादरा इस मोहल्ले का ये दूसरे या तीसरे नंबर का अमीर आदमी है। मेरे पैरों से ज़मीन निकल गई। आज उनके लड़कों को मैंने सुनने में ये आया जनाब, शादियों पर वो लाख रुपए लुटाते हैं। हुजूर याद रखें मेरी बात, मेरे शेख तरीक़त अमीर आले सुन्नत ने बड़ी प्यारी बात फरमाई, ऐ लोगों करने वाले काम करो। कौन से काम करो? करने वाले काम करो, वरना ना करने वाले कामों में पड़ जाओगे। आज हमने दीन पर पैसा खर्च नहीं किया, आज हमने ज़कातें ईमानदारी से नहीं दी, आज हमने रिश्तेदारों को छोड़ दिया, उनको नहीं दिया। हमारा पैसा कुत्तों के मुंह में जा रहा है। हमारा पैसा, आप शुक्र अदा किया करें, खुदा की कसम कह रहा हूँ, जब आपका पैसा दीन के कामों में लगे ना, आप समझ रहे हैं कि सबसे अच्छा काम आज आपने किया जो आपका पैसा इधर लगा है। अब मैं जो बात कर रहा था, इसमें हम लोग अपने रिश्तेदारों को छोड़ रहे हैं। रिश्तेदार तो इस्लाम में सबसे पहले प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा की सहेलियों को भी तोहफे भेजा करते थे। आपको पता है ना,
ان کے اماں خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی جو سہیلیاں تھیں ان کو تحائف بھیجا کرتے تھے، یہ لو ان کو تحفہ دے دو، یہ ان کو تحفہ دے دو۔ آج ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کو بھولیں نہ۔ جو غریب ہے، یار میری بات سنیں، امام غزالی نے بڑی پیاری بات، خطبات امام غزالی کے اندر نا ساری انہوں نے بڑی پیاری بات فرمائی۔ فرماتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے، تم اپنے اندر خوشی محسوس کیا کرو جب تمہارے صدقے کا مال کوئی بندہ قبول کر لے، تمہارے صدقے کا مال قبول کر، یہ خوشی محسوس۔ انہوں نے بڑی پیاری بات فرمائی۔ امام غزالی فرماتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ صدقے کی چیز کو جسم کی صورت دے دے، یہ امام غزالی نے مثال دی باقاعدہ، اللہ تعالیٰ صدقے کی چیز کو اس کو صورت دے دے، اس کو شکل دے دے، اس کو جسم دے دے، تم ساری زندگی اپنے سر پر اٹھا کر لوگوں کو کہو نا یہ لے لو، انہوں نے نہیں لینا۔ کیوں؟ وہ گندگی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ تمہارے مال کی گندگی ہے۔ اگر آج تم کسی کو کہو کہ میرا ٹٹی پیشاب لے لو، وہ لے گا؟ وہ تمہارے مال کو پاک کرنے والی چیز ہے، اور سب سے پہلے حقدار تمہارے رشتہ دار ہیں۔ آج ہم جناب پیسہ دینے پہ آئے تو ہم پتہ نہیں دوسرے رشتہ داروں کے علاوہ پتہ نہیں کتنا روپے دے دیتے ہیں، اور رشتہ داروں کو ہم 5 روپے بھی دے کے راضی نہیں ہیں۔ سٹیپ یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے گھر دیکھو، گھر میں نہیں اپنے رشتہ داروں کو دیکھو، چاہے وہ دور کے رشتہ دار ہیں چاہے قریب کے رشتہ دار ہیں۔ یار آپ اپنے یاروں کو جو گھر میں برداشت کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ ان کے تھپڑ بھی برداشت کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ اگر کبھی کوئی رشتہ دار یا کسی بیوی نے یا کسی نے آپ کو کوئی غلط بات کہہ بھی دی تو آپ یوں سمجھ لیں یار میں اوروں کی تو برداشت کرتا ہوں، ان کی میں برداشت کر لوں نا، کیوں نہیں کرتے ہم؟ میری بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ ہم کیوں نہیں کرتے؟ سوال یہ ہے، ہمیں کرنا چاہیے، یہ ہے بات۔ اسی طرح ہمارے کچھ مولوی حضرات، میں معذرت کے ساتھ عرض کروں گا، جب مسئلہ آئے ختم نبوت کا، مسئلہ آئے ناموس رسالت کا، وہ نکلتے نہیں، لیکن جب مسئلہ آ جائے عیسائیوں کا، مسئلہ آ جائے یہودیوں کا، مسئلہ آ جائے ہندوؤں کا، جی ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اب ان کے گھر یا ان کے چرچوں میں، ان کے گرودواروں میں، ان کے مندروں میں مولوی خود پہنچ جاتے ہیں، یار ایک انسان ہونے کے ناطے ہم آئے ہیں تمہارے پاس، تمہارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لہذا اس زیادتی میں ہم تمہارے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ او خدا کے بندو، جب ناموس رسالت کا مسئلہ تھا تم وہاں کہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے؟ میری بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ لہذا ہمیں سب سے پہلے جب ایک اسلام مسلمانوں کا ایک قلعہ ہے، اپنے مسلمانوں کو دیکھیں، سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں، پھر ہمسایوں کو دیکھیں، پھر چوتھے نمبر پہ جا کر آپ کسی اور چیز کو دیکھیں۔ یہ سٹیپ انشاءاللہ ہم اپنائیں گے، اللہ ہمیں اس کی بڑی برکتیں عطا فرمائے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ